बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। तारीफ हुस्न की हो रही थी मगर जिक्र उरूज का निकल आया। किसी ने पूछा ये चमक चेहरे की है या हीरे की? वो मुस्कुरा कर बोली फर्क करना आसान नहीं जब साथ हो उरूज गोल्ड एंड डायमंड्स, जो हर खुशी को यादगार बना दे। शादी हो, मंगनी हो, ईद की खुशियाँ हो या जिंदगी की कोई बड़ी खुशी, हर खास लम्हे के लिए बस एक ही नाम, उरूज गोल्ड एंड डायमंड्स। आपकी खुशियों का भरोसा, आपकी पसंद का पता, मेहदीपट्टनम सिग्नल, गुड्डी मलकापुर रोड, मेहदीपट्टनम, हैदराबाद। अमेरिका के साथ कोई बातचीत नहीं हो रही है। ईरान का बयान, कहा पाकिस्तान और कतर पैगाम पहुंचा रहे हैं। ईरान अमेरिका हमलों में वक्फे के बीच तेल की कीमतें 9% गिर गईं, $88 फी बैरल हो गईं। इराक से सऊदी अरब पर हमले, हुसी कार्रवाइयों के बाद रेड सी में जहाजों की ट्रैफिक कम हो गई। कैस्पियन के समंदर में ईरानी जहाज पर यूक्रेन का हमला, तेहरान का कीव से एहतजाज, का जवाब देने का हक रखते हैं। ईरान रशिया को हथियार देते हुए पहले ही यूक्रेन जंग में शामिल है, हमले के अंदेशों पर ज़ेलेंस्की का बयान। नेतन्याहू ट्रंप से मुलाकात के लिए अमेरिका रवाना, कहा ज़ोहरान ममदानी गिरफ्तारी की बात करते हुए नफरत फैला रहे हैं। ब्लैक सी में तिजारती जहाज पर हमला, इंडियन सेलर हलाक, दिल्ली में यूक्रेनी सफीर को तलब किया गया। एफआईआर्स वापस नहीं ली गईं तो दोबारा एहतजाज करेंगे, सीजेपी ने दी हुकूमत को धमकी। पार्लियामेंट में हंगामा जारी, अपोजिशन ने जंतर मंतर क्रैकडाउन पर अमित शाह से बयान का किया मुतालबा, कार्रवाई मुलतवी। हेडलाइंस आपने देखी, खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। ईरान ने कहा है कि फिलहाल अमेरिका के साथ कोई बातचीत नहीं हो रही है। ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान ने यह बात कही, हालांकि दोनों मुल्कों के दरमियान लड़ाई फिलहाल रुकी हुई है। वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने अपनी हफ्तेवार प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि मुसालहतकार पाकिस्तान और कतर अमेरिका की तरफ से हम तक पैगाम पहुँचा रहे हैं, लेकिन फ़िलहाल अमेरिका के साथ कोई बातचीत नहीं हो रही है। उन्होंने कहा कि ये दावे झूठे हैं कि ईरान ने बातचीत की दरख्वास्त की है। बकाई ने अमेरिका पर तनकीद करते हुए कहा कि जब तक उसका रवैया ऐसा ही रहेगा हमें किसी माकूल हल की उम्मीद नहीं है। ईरानी तर्जुमान ने कहा कि ईरान जंग और अमन का वक्त अमेरिका को तय करने नहीं देगा। पाकिस्तान और कतर के मंसूबों पर अमेरिका और ईरान के जवाब के बारे में एक सवाल का जवाब देते हुए तर्जुमान ने कहा कि अमेरिका ने इस्लामाबाद MOU की खिलाफ वर्जी की। एक साल में तीसरी मरतबा अमेरिका ने सफारतकारी को धोखा दिया। उन्होंने कहा कि अमेरिका एक चक्रव्यूह में फंस गया है।
यूक्रेन के सदर वोलोडिमिर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि ईरान रशिया को हथियार देकर यूक्रेन के खिलाफ जंग में पहले ही शामिल है। एक ब्रिटिश न्यूज़ चैनल को इंटरव्यू देते हुए ज़ेलेंस्की ने ये बात कही। ज़ेलेंस्की से सवाल किया गया था कि क्या ईरान यूक्रेन पर डायरेक्ट हमला कर सकता है। इसके जवाब में यूक्रेन के सदर ने कहा कि ईरान पहले ही हम पर हमला कर चुका है। उन्होंने कहा कि हकीकत ये है कि ईरान और नॉर्थ कोरिया ने हम पर हमले किए हैं। उम्मीद है कि हम पर हमले तेज़ नहीं होंगे, लेकिन हमें हर सूरत हाल के लिए तैयार रहना होगा। ज़ेलेंस्की ने इल्ज़ाम लगाया कि ईरान ने जंग से पहले ही रशिया को हज़ारों शहीद ड्रोन्स दिए हैं। उन्होंने कहा कि यूक्रेन ईरान पर भरोसा नहीं कर सकता। हाल ही में ईरान के एक तिजारती जहाज़ पर कैस्पियन के समंदर में यूक्रेन की तरफ से हमला किया गया था। ईरान ने कहा है कि इस जहाज़ पर हमले में एक क्रू मेंबर जाँ बहक हुआ और एक ज़ख्मी हुआ। ईरान की वज़ारत ख़ारजा ने इस हमले के लिए यूक्रेन की मज़म्मत की और यूक्रेन के सफारतकार को तलब करते हुए एहतजाज किया। इससे पहले भी यूक्रेन के सदर ने कहा था कि कैस्पियन में हथियार ले जाने वाले जहाज़ को निशाना बनाया गया। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई ने कहा कि यूक्रेन की ख़तरनाक मुहिम पसंदी को नज़रअंदाज नहीं किया जाएगा। इरना न्यूज़ एजेंसी के एक सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि यूक्रेन के सदर का रवैया हमें पहली आलमी जंग के दौरान अनारकी पसंदों के रवैये की याद दिलाता है। यूक्रेन जंग के बारे में एक सवाल पर उन्होंने कहा कि ईरान रशिया और यूक्रेन के दरमियान जंग में शामिल नहीं है। ईरानी तर्जुमान ने कहा कि ईरान और ओमान के दरमियान जुमे और हफ्ते को आबनाए हुर्मुज़ का इंतज़ाम चलाने के बारे में बातचीत हुई। अब्बास अरग़ची ने कैस्पियन समंदर में ईरान के जहाज़ पर हमले को गैर कानूनी करार दिया और कहा कि ये आलमी कानून की खिलाफ वर्जी है। बक़ाई ने कहा कि यह ख़तरनाक एडवेंचरिज़म है और हम जवाब देने का हक़ रखते हैं। इससे पहले ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरग़ची ने कहा कि कैस्पियन के समंदर में ईरान के कमर्शियल जहाज़ पर यूक्रेन के हमले का जवाब दिया जाएगा। उन्होंने इसे यूएन चार्टर की खिलाफ वर्जी करार दिया। ईरान और अमेरिका के दरमियान हमलों में वक्फे के बीच तेल की कीमतों में पीर को 9% की कमी आई। पीर को इंटरनेशनल मार्केट में तेल की कीमत $88 फी बैरल रिकॉर्ड की गई। ईरानी फ़ौज के तर्जुमान ने तस्दीक की कि तेहरान ने इंतकामी हमले रोके हैं। अमेरिका की तरफ से भी हमले रोके गए हैं। पिछले हफ्ते तेल की कीमत $100 फी बैरल को छू गई थी। ये मई के बाद से सबसे ज़्यादा कीमत थी। ईरान ने अमेरिका के साथ बातचीत की तरदीद की है, लेकिन एक रिपोर्ट में कहा गया है कि हालिया दिनों में मुसालतकारों ने प्रोग्रेस की है और इसका ताल्लुक दोनों तरफ से हमले रोकने से है। अहदेदारों ने बताया कि हसास मामलात पर बातचीत हो रही है, जिसमें कतर और पाकिस्तान अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात के लिए अमेरिका रवाना हो गए हैं। नेतन्याहू ट्रंप की दावत पर ये दौरा कर रहे हैं। इसराइली हुकूमत की तरफ से जारी बयान में कहा गया कि दोनों लीडर्स आपसी दिलचस्पी के मामलों पर गौर करेंगे। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वह न्यूयॉर्क के मेयर ज़ोहरान ममदानी की तरफ से गिरफ्तारी की वार्निंग के बावजूद यूएन जनरल असम्बली में शिरकत करेंगे। ममदानी ने पिछले हफ्ते नेतन्याहू को जंगी मुजरिम करार दिया था और अमरीकी हुकूमत से कहा था कि वो इस बात को यकीनी बनाए कि जब नेतन्याहू अमेरिका में दाखिल हों तो उनके खिलाफ आईसीसी के वारंट पर अमल किया जाए और उन्हें गिरफ्तार किया जाए, लेकिन ट्रंप ने कहा कि नेतन्याहू को अमेरिका में गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। इस दौरान नेतन्याहू ने इल्ज़ाम लगाया कि ज़ोहरान ममदानी आईसीसी वारंट पर अमल की बात करते हुए नफरत फैला रहे हैं। सीरिया के सदर अहमद अशरा ने कहा है कि उनका मुल्क लेबनान में फ़ौजी मुदाखलत का कोई इरादा नहीं रखता। अल जज़ीरा चैनल से बातचीत करते हुए उन्होंने ये बात कही। इससे पहले अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि सीरिया को लेबनान में हिज़्बुल्लाह के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना चाहिए। सऊदी अरब में हूसियों के हमले के बाद रेड सी में जहाज़ों की तादाद में कमी आई है। हूसियों ने यमन में एक एयरपोर्ट पर सऊदी इत्तेहाद के हमले के बाद सऊदी अरब के याम्बू और जीज़ान में ऑयल साइट्स को निशाना बनाया था। ऐसे अंदेशे ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि सऊदी अरब और हूसियों के दरमियान ताज़ा तनाव से एक और महाज़ जंग खुल सकता है। सऊदी अरब ने कहा है कि उस पर इराक़ से भी ड्रोन हमले किए गए हैं और इन ड्रोन्स को मार गिराया गया है। सऊदी अरब की वज़ारत दिफ़ा ने कहा कि इन हमलों में सऊदी अरब के ईस्टर्न प्रोविंस में ऑयल साइट्स को निशाना बनाने की कोशिश की गई। वज़ारत ने कहा कि इराक़ में ईरान की मदद रखने वाले ग्रुपों ने इन ड्रोन हमलों की कोशिश की। मगरबी किनारे के नाबलस में इसराइली फ़ौज ने एक प्रेगनेंट औरत की एम्बुलेंस गाड़ी को रोक दिया, जिसकी वजह से उनका हमल ज़ाया हो गया। बताया गया कि इसराइली फ़ौज ने एक चेक पोस्ट बंद कर दी और एम्बुलेंस गाड़ी को गुजरने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया। न सिर्फ ये बल्कि एम्बुलेंस के स्टाफ को गिरफ्तार कर लिया गया। एम्बुलेंस में 6 महीने की एक हामिला औरत थी जिसकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी। वाक़े की तमाम गोशों की तरफ से मज़म्मत की जा रही है।
امریکہ کے سیاٹل میں شوٹنگ کے واقعے میں 3 لوگ مارے گئے اور کئی زخمی ہوئے. یہ واقعہ ایک فوڈ فیسٹیول کے دوران پیش آیا. عہدیداروں نے بتایا کہ اتوار کو شام 6 بجے کے بعد گولیاں چلائی گئیں. 2 لوگوں کو مقام پر ہی مردہ قرار دیا گیا. 4 کو ہاسپٹل میں شریک کیا گیا جن میں ایک 2 سال کا بچہ بھی ہے. ہاسپٹل میں ایک شخص کی موت ہو گئی. شک کی بنیاد پر ایک شخص کو حراست میں لیا گیا. عہدیداروں نے بتایا کہ ایسا شبہ ہے کہ 2 لوگ ایک دوسرے پر فائرنگ کر رہے تھے. اس دوران سیاٹل کی میئر کیٹی ولسن نے کہا کہ 2 لوگوں کو حراست میں لیا گیا لیکن بعد میں انہوں نے اپنے بیان کو اپڈیٹ کیا. اس سال امریکہ میں یہ ماس شوٹنگ کا 271واں واقعہ ہے. میئر نے اسے وحشتناک واقعہ قرار دیا. یورپ کے ملکوں فرانس اور اسپین میں جنگل کی آگ پھیلتی جا رہی ہے. براڈکس علاقے میں ایک عورت نے بتایا کہ ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ وہ وار زون میں ہے. فرانس میں عہدیدار آگ بجھانے کی کوششوں میں جدوجہد کا سامنا کر رہے ہیں. دونوں ملکوں میں 3 لاکھ سے زیادہ لوگ بے گھر ہوئے ہیں. سمجھا جا رہا ہے کہ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے اس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں. یورپ کے بعض دوسرے ملکوں میں بھی حالیہ عرصے میں ایسے واقعات پیش آئے ہیں. اس کے علاوہ اس سال یورپی ملکوں میں گرمی بھی سخت رہی اور کئی جگہ ٹیمپریچر 40 ڈگری سے زیادہ ریکارڈ کیا گیا. اس دوران کینیڈا میں بھی جنگل کی آگ کی خبریں مل رہی ہیں. عہدیداروں نے بتایا کہ آنٹیریو کے قریب جنگل میں آگ پھیلتی جا رہی ہے. یہ بھی کہا گیا کہ پچھلے ہفتے تقریباً 34,000 بجلیاں گریں. پاکستان کے ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف نے کہا کہ پاکستان اور پی او کے کے بارے میں انڈین ڈیفنس منسٹر راجناتھ سنگھ کے بیان کو وہ رد کرتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ سیاسی وجوہات کی بنا پر یہ بیان دیا گیا جس کا مقصد انڈیا کے اندرونی چیلنجز سے توجہ ہٹانا ہے. ایک دن پہلے کارگل دیوس کے موقع پر ایک پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے راجناتھ سنگھ نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ اگر کوئی بات چیت ہوگی تو وہ صرف پی او کے بارے میں ہوگی. خواجہ آصف نے کہا کہ فی الحال انڈیا اور پاکستان کے درمیان بات چیت کی کوئی امید نہیں ہے لیکن انہوں نے کہا کہ پاکستان ڈپلومیسی کا پابند ہے لیکن وہ کسی بھی بات چیت کا جواب دے سکتا ہے, کسی بھی جارحیت کا جواب دے سکتا ہے. خواجہ آصف نے وقفے سے پاکستان کے اندرونی معاملات پر انڈیا کے بیانات پر تنقید کی. خواجہ آصف نے نشاندہی کی کہ انڈیا میں بہت بڑی تحریک چلائی جا رہی ہے جس کی وجہ سے نریندر مودی حکومت دباؤ میں ہے. انہوں نے وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان کے استعفے کا ذکر کیا اور کہا کہ انڈیا میں سب کچھ ٹھیک نہیں ہے. ایسے میں انڈین گورنمنٹ عوامی بے چینی پر سے توجہ ہٹانے کی کوشش کر رہی ہے اور پاکستان کے خلاف جارحانہ بیان بازی کر رہی ہے. انہوں نے دعویٰ کیا کہ پچھلے سال کی لڑائی میں انڈیا کو شکست ہوئی. خواجہ آصف نے کہا کہ کشمیر کا مسئلہ اب بھی حل طلب ہے. انڈیا نے یوکرین کے سفیر کو طلب کرتے ہوئے پچھلے ہفتے بلیک سی میں ایک تجارتی جہاز پر حملے میں ایک انڈین سیلر کی ہلاکت پر احتجاج کیا. وزارت خارجہ نے کہا کہ اس نے اس واقعے پر گہری تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ وہ کمرشل جہازوں پر ایسے حملوں کی سخت مذمت کرتی ہے. رشیا اور یوکرین کے درمیان لڑائی میں تیزی کے بیچ یوکرین نے یہ ڈرون حملہ کیا تھا. رشیا یوکرین جنگ 2022 سے چل رہی ہے. کاکروچ جنتا پارٹی نے حکومت کو خبردار کیا ہے کہ اگر احتجاجی اسٹوڈنٹس کے خلاف تمام ایف آئی آرز واپس نہیں لی گئیں تو وہ پھر سے احتجاج پر مجبور ہو جائیں گے. سی جے پی ترجمان اشوتوش رنکا نے ایک بیان میں کہا کہ حکومت خاص طور پر مرکزی وزیروں جے پی نڈا اور جتیندر سنگھ سے وہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ احتجاجیوں کے خلاف کوئی الزامات نہ لگائے جائیں. رنکا نے تمام گرفتار اسٹوڈنٹس کو فوری رہا کرنے کا مطالبہ کیا. ایک اور ترجمان سورو داس نے بھی ایسا ہی بیان دیا. سی جے پی نے کہا کہ حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ جنتر منتر اور انڈیا کے دوسرے شہروں میں احتجاج میں حصہ لینے والے اسٹوڈنٹس اور والنٹیئرز کے خلاف کوئی قانونی کارروائی نہیں کی جائے گی اور کوئی پولیس کیس نہیں ہوگا. داس نے بیان میں کہا کہ سی جے پی صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے اور گورنمنٹ آف انڈیا کو اور بی جے پی اور این ڈی اے کی ریاستی حکومتوں سے امید ہے کہ وہ ہنگامی طور پر اپنی ذمہ داری نبھائیں گی. پارلیمنٹ میں گڑبڑ کا سلسلہ دوسرے ہفتے میں بھی جاری رہا. پیر کو لوک سبھا اور راجیہ سبھا کی کارروائی اپوزیشن کے احتجاج سے بری طرح متاثر رہی. لوک سبھا کو پہلے 11 بجے پھر 12 بجے پھر 2 بجے اور پھر شام 4 بجے ملتوی کیا گیا. راجیہ سبھا میں بھی ایسی ہی صورتحال رہی. اپوزیشن نے پیپر لیک کا مسئلہ اٹھایا. اس کے علاوہ 20 جولائی کو جنتر منتر پر احتجاجی اسٹوڈنٹس کے خلاف طاقت کے بے پناہ استعمال خاص طور پر پیلیٹ گنز کے استعمال کا مسئلہ اٹھایا گیا. دوسری طرف حکومت نے پیپر لیک کے خلاف بل پیش کیا. اپوزیشن ارکان نے وزیر داخلہ امت شاہ سے بیان دینے کا مطالبہ کیا. اپوزیشن پارٹیوں نے 20 جولائی کو کریک ڈاؤن کے لیے امت شاہ سے جواب مانگا. اسپیکر اوم برلا نے لوک سبھا میں ارکان سے کہا کہ وہ نعرے لگانے کی بجائے بات چیت کریں.
مرکزی حکومت نے اس دوران اینٹی پیپر لیگ قانون میں ترمیم کا بل پیش کیا۔ پی ایم او سے متعلق وزیر جتیندر سنگھ نے اپوزیشن کے احتجاج اور نعروں کے بیچ یہ بل پیش کیا۔ اس کے بعد اسپیکر اوم برلا نے سگاتا رائے، منیش تیواری اور دوسروں کو خطاب کی دعوت دی، لیکن کسی نے بھی تقریر نہیں کی اور نعرے بازی کا سلسلہ جاری رکھا۔ اس دوران مرکزی وزیر پارلیمانی امور کرن رجیجو نے کہا کہ حکومت بحث کے ساتھ یا بحث کے بغیر بل پاس کر سکتی ہے۔ دوسری طرف اپوزیشن نے امت شاہ کے بیان پر اصرار جاری رکھا۔ کانگریس لیڈر راہل گاندھی نے سوال کیا کہ کیا وزیر داخلہ امت شاہ نے احتجاجیوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم دیا تھا۔ کانگریس ارکان سوال کر رہے تھے کہ آخر امت شاہ ہے کہاں۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں، آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ تعریف حسن کی ہو رہی تھی مگر ذکر عروج کا نکل آیا۔ کسی نے پوچھا یہ چمک چہرے کی ہے یا ہیرے کی؟ وہ مسکرا کر بولی فرق کرنا آسان نہیں جب ساتھ ہو عروج گولڈ اینڈ ڈائمنڈز، جو ہر خوشی کو یادگار بنا دے۔ شادی ہو، منگنی ہو، عید کی خوشیاں ہو یا زندگی کی کوئی بڑی خوشی، ہر خاص لمحے کے لیے بس ایک ہی نام، عروج گولڈ اینڈ ڈائمنڈز۔ آپ کی خوشیوں کا بھروسہ، آپ کی پسند کا پتہ، مہدی پٹنم سگنل، گڈی ملکا پور روڈ، مہدی پٹنم، حیدرآباد۔ امریکہ کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں ہو رہی ہے، ایران کا بیان، کہا پاکستان اور قطر پیغام پہنچا رہے ہیں۔ ایران امریکہ حملوں میں وقفے کے بیچ تیل کی قیمتیں 9% گر گئیں، $88 فی بیرل ہو گئیں۔ عراق سے سعودی عرب پر حملے، حوثی کارروائیوں کے بعد ریڈ سی میں جہازوں کی ٹریفک کم ہو گئی۔ کیسپین کے سمندر میں ایرانی جہاز پر یوکرین کا حملہ، تہران کا کیف سے احتجاج، کا جواب دینے کا حق رکھتے ہیں۔ ایران رشیا کو ہتھیار دیتے ہوئے پہلے ہی یوکرین جنگ میں شامل ہے، حملے کے اندیشوں پر زیلنسکی کا بیان۔ نتن یاہو ٹرمپ سے ملاقات کے لیے امریکہ روانہ، کہا زہران ممدانی گرفتاری کی بات کرتے ہوئے نفرت پھیلا رہے ہیں۔ بلیک سی میں تجارتی جہاز پر حملہ، انڈین سیلر ہلاک، دہلی میں یوکرینی سفیر کو طلب کیا گیا۔ ایف آئی آرز واپس نہیں لی گئیں تو دوبارہ احتجاج کریں گے، سی جے پی نے دی حکومت کو دھمکی۔ پارلیمنٹ میں ہنگامہ جاری، اپوزیشن نے جنتر منتر کریک ڈاؤن پر امت شاہ سے بیان کا کیا مطالبہ، کارروائی ملتوی۔ یہ تھی آج کی خبریں، اب شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔